ए रट बेवन बस ए ई क्या बाया बस कमाई की में खाद काश करे छै न करेन काश करिन नादिनिशम त्रावई मेचस परखैशम करनमच अजगे पेट यचै खाद बकार आइसे तेचै खाद त्राव जमीनस हां काशकार बाय पन्नी मित्सुन टेस्ट अन्ना पन्नी जिलस मज नजदीकी सॉइल टेस्टिंग लेबोरेटरी मज करनवित तो मुकवी आंसरन नमी तो कुलियन हंस तरक्की वचित रलाव जरूरत मुताबिक मुकवी आंसर तो आ यन सल्फर जिंक तो बोरोन ये मुकवी आंसर नजरअंदाज गसन खाद तो ऑर्गेनिक खाद मुनासिब तरीकस में इस्तेमाल करने से बनायो जमीन जरखेज पैदावारियत बढ़ायो लागत करियो कम तो मुल्क विदेशी जरमबादल बचावनस में करियो मदद तो आ तिमन खादन दियो तरजी यम कम रफ्तार नाइट्रोजन फराहम करान छ मिसाले यूरिया या नीम रलाय से तो करियो वतरन पेट यूरियो छिड़काव ए वाह तुझक बेशक समझदार बनियो मत मजीद जानकारी खतर करियो डिस्ट्रिक्ट एग्रीकल्चर अफसरस या किसान कॉल सेंटर से रब्ता कइम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, प्रोग्राम कृषि दर्शन यानी ज़रई मंजरनाम है तहन मेज़बान हाजिरी खिदमत तहे दिल सान तुहद खुश आमदीद करान सैनिस किस नई शुमारस मज। नाजरीन कशीर ज़रई एतबार मशहूर तो मारूफ येतुक ज़राअत शोब दो खो दो ज़्यादा तरक्की करान प्रथ मौसमस मज मुख्तलिफ किस्म फसलन काश्तकारी करन हालांकि वनस खरीफ क्रॉप्सन हुंद सीजन यमन मज मकई अख अहम फसल युस वनस तैयार चूंकि वनस द्राय मकई हंस पैदावार वारियाह असल अमुक क्या राज कुम कुम नई नई वेराइटीज अत मुतलिक अक नरेशन बेस्ड सेगमेंट कोरमुत तैयार वली वुचो प्रोग्राम किस इब्तिदास मज यह अक्सबंद सेगमेंट। वादी कशीर मज बाकी गजाई फसलन हिंद पट मकाई हुंद ते यसल काश्त सपदान मकाई बामई स मकाई वचन हिंद शक्ल मज खाम अस्तन या पख्त अस्तन छ येति शौक सान खेन यवान रेत कालस मज येल जन कशीर लुक मकाई वच खेत मकाई फसलुक लुत्फ तलान छ तति छु वंद कालस दौरान मकाई ओट तो सोत बड़ शौक सान खेन यवान कशीर अंदर मकाई हिंज बड़वन मंग नजर तल थवित शेर कश्मीर जरी यूनिवर्सिटी हिंद साइंसदान तो माहिर येतकन लूकन हिंज गजाई जरूरत नजर तल थवित बिन बिन किस्मन हिंद मकाई बेल बारसस अनान यूनिवर्सिटी हिंदो तहकीक दानो दहन वरियन पया पई कोशिश करित मकाई हुंद तुथ किस्म नौरोमुत युस म्यूट आसन सत गजाई एतबार सठा बाग बरुत मकाई हिंदिस अत नवीन किस्मस क्वालिटी प्रोटीन मेजी नाव दिन आमुत तो अत मज तम गजाई जुज मौजूद यम सोन जिस्म तंदुरुस्त थावन बापत सठा अहम मकाई हुंद यह किस्म असल छोन दिवान तो अकिस हेक्टरस 50 पे 55 क्विंटल मकई नेरान यथ पे यह मकई अकिस कमिल सिंद बापत काफी कारआमद तो फायदेमंद साबित सपदान तियाजी अमि मकाई हुंद रुत पैदावार प्रावित तस माकूल पोस टूक हासिल सपदान तो यथ पे तस मियारी जिंदगी ते बेहतर सपदान मकाई हुंद ब्या कीमती तो खरीदार पसंद किस्म स्वीट कार्न या खंड मकई अत मज इंसानस बरह इन वोल खंड मुनासिब मकदारस मज मौजूद अमि मकाई वजह हुंद साइज बोड़ आसान तो यह 1 फुट बोड़ आसान तो सस 16 पे 18 मकाई लान आसान शेर कश्मीर जरी यूनिवर्सिटी अत मकाई शालीमार स्वीट कार्न वन नाव थोमुत यह हेकोन निजी खेत तो सत हेकोन ब्याल बापत थवित अमापोज फसलस हेकोन जमानत दित अख मकाई कुल 3 मकाई वचि दित हेकान रेवायती मकाई हिंद खत यह मकई 2.5 गन ज्यादा मुफीद लबन यवान मकाई हिंद ब्या किस्म पॉपकॉर्न यथ लाय मकई वनान अत लाय बनान मकाई हिंद यम सारी किस्म अकिस कुमलिस ज्यादा खत ज्यादा फायदा वातनावन बापत अमलावन यवान। बहारपुर गांव किस दरवेश सुंदो सठा बजर सरी वनान दरवेश तकदीर बदलान तोई तिम जमींदारी हज तिच कत वनान यमो सत फसलक ढेर लगान मगर अकि दो द्राव दरवेश सुंद राज नुन
किसान कॉल सेंटर पे जानन बेहतरीन जमींदारी हज प्रत कत जमींदारी हूं कह मसला तो किसान कॉल सेंटर पे प्रयो जमींदारी हंदन माहिरन हूं सलाह मशवर फौरन तमी साथ पन्नी जबान मज कत कर जमींदारी नस्बत कुन सलाह मशवर या सवाल खतर लयू मुफ्त नंबर 8800 नाजरीन तुम ऐसो मकाई फसलस पे नरेशन बेस्ड सेगमेंट वुछान अत सत परमित लेखमित नौजवान मुख्तलिफ किस्म कुल वक्ती तो जुज वक्ती कार करान यमो पे तुमन जान रपे दह हासिल सपदान पानस सत बे दहन खतर रोजगारिक वसील पैद करान उमन सरकार ते मुख्तलिफ स्कीम आयतन थावान यम सत उमन जान फायदे युथुई अख नौजवान यम ट्राउट फिश फार्मिंग यूनिट अनंतनागस मज कायम कोरमुत इमन नाव समीर रशीद मागरे इमन सत कथ करान शाहनवाज नजार क्या तासुरात पानविन करान वलियो वुचो प्रोग्राम किस यथ सेगमेंटस मज। नाजरीन मोहतरम सोन कृषि दर्शन टीम आज अक्कड़ अनंतनागस मज ये जन सुमै रशीद साहब परमित लिखमी नौजवान यमो जन गाड़ फार्म गाड़ यूनिट एस्टैब्लिश कोरमुत आज करो यमन सत कथ यमन निश आसो जानन कि यमो कर कोर स्टार्ट कित कन कोरुक स्टार्ट तो कित कन वतलो यमन निश शौक। समीर साहब तुहद इस्तकबाल सानिस प्रोग्रामस मज। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। तो वन तो तुह पोर्मुत तो कोता पोर्मुत? मे पोर्मुत BSc ग्रेजुएशन छुस बह रिसेंटली मकलो मे 2022 मज ग्रेजुएशन तो ग्रेजुएशन तम मजीद 2018 मज पे मे ख्याल यस एम्प्लॉयमेंट गई सा गई दो खो लोग कंपटिशन गसन मे सोच गनीमत से तम मजीद अगर बह सेल्फ एम्प्लॉयमेंट कर क्या मालिस माज खतर क्या कर तो सह मान खतर फखर तो यस रिसेंटली तुह आसो पाई अकड़ हैचरी यस गवर्नमेंट जम्मू कश्मीर फिशरीज यस अकड़ी लोकेशन अकड़ तत स्कीम PMSSY प्रधानमंत्री मौजूदा स्कीम तत यथ मज यूथस खतर एम्पावर सेल्फ एम्प्लॉयमेंट खतर अकिस यूथस कित पे पन पान गस खड़ा तो तम मजीद ये मे स्कीम हूँ मुआवज़ कोर असल पे अपनोम पानस पानस पे बह गोस DC अनंतनाग DC अनंतनाग ये DC ऑफिस फिशरीज डिपार्टमेंट ऑफ फिशरीज मे नी पन्ने जमीन हंद डॉक्यूमेंट बे वोन मे पन्नस पितरस बस वो ये स्कीम फायदा शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह 2018 मज दिक 2 रेसवे दोयो रेसवे पत कर तम पत वुचन तुम पान 5 रेसवे वनकस एस्टैब्लिश कर तम मजीद नेचुरल रेसवे तुस ज्यादा फायदेमंद गसन फीड पे कह नेचुरल पान गजा तैयार कर पान खेवान पन मेंटेबिलिटी कर तैयार। अम ब्रोह तुहंदिस इलाकस मज फिशरीज यूनिट कायम कोर्मुत यम सत इंस्पायर गई तो तुह तोरव यह एस्टैब्लिश अवा यथ मज 2017 मज अब्दुलरहमान गनई यम सद मान कामि सत बह मुलवा असल पे मुतासर गोस तम सद यीत्या तमिस खरीदार बह दपान रबा इत अमिस यारी कर तिथ कर मे कर पे 2 रेसवे खड़ा मे कर 2 रेसवे अल्हम्दुलिल्लाह 2019 मज डिपार्टमेंटन बच्चे दिते 1800 दिते यमो तम सात बच्चे मेनिस बस तो मेनिस पितरस मे तो मेनिस पितरस बस तम पत कर 7,000 मजीद अन 7,000 पे रिकेशन पे जम्मू J&K ये DC अनंतनाग नश अन फिशरी डिपार्टमेंट पे रिकेशन लेखन पे अन तम 5 लिहाजरी पे तम रच ये तो अल्हम्दुलिल्लाह 8 लाख कोर ये फायदे तथ मज 4 लाख ये फीड हूँ इक्विपमेशन गसान 4 लाख तो 4 लाख फायदे। डिपार्टमेंट सपोर्ट कत करो तो क्या बासान क्युत रू डिपार्टमेंट सपोर्ट यह हेका बह इंग्लिश पे वनित कि इट इज़ हेल्पफुल, इट इज़ सोर्सफुल, इट इज़ मार्केटफुल। यह सह डिपार्टमेंट मे वुच वारिया डिपार्टमेंट अत मज वुच मे एनिमल हस्बेंड्री हूँ डिपार्टमेंट कह तवज्जो न हार्टिकल्चर वुच मे कह तवज्जो न मगर इट इज़ द ओनली वन यूनिट दैट इज जम्मू कश्मीर J&K फिशरी डिपार्टमेंट यम होली सोली मदद कर अकिस फार्मरस टिल यीस कालस चाइल्ड चाइल्ड पे बराबर यीस कालस मार्केटिंग सेलिंग कर तोतन था इवन अगर मामूली क्या ड्रॉबैक तम तम सात होली सोली मदद कर जम्मू कश्मीर फिशरीज डिपार्टमेंट। समीर साहब अस बूझ कि डिपार्टमेंटन ब्याक मैदद कोर्मुत कि तुह हैचरी एस्टैब्लिश कर्मुत तो क्या अमुक रोल क्या बासान अत हैचरी मुतलिक? अम हैचरी बहुत गोडनथ शुक्र तहे दिल शुक्र गुजार डिपार्टमेंट ऑफ फिशरीज यमो मे यह हैचरी सेंक्शन कर तो अमुक फायदे यह
کیازکہ دۄہ کھۄتہٕ دۄہ چھِ یوٗتھ گژھان ایمپاور خٲطرٕ ییٚمہِ سیلف ایمپلایمنٹ خٲطرٕ ییٖتۍ ریسوے گژھن تیوٗت اوس دباو آسان پانٛزل ہیچری پٮ۪ٹھ تیوٗت اوس دباو آسان کۄکر ناگ ہیچری پٮ۪ٹھ یا پرٛایویٹ فارمر اوس آسان تٔمِس نِش اوس نہٕ پتہٕ آسان سیٖڈ ایویلیبل کینٛہہ تمہِ موٗجوٗب کٔر ڈپارٹمنٹ آف فشریٖزن مےٚ یوٗکہِ سینکشن یہِ ہیچری یتھ منٛز 10 لچھ أکِس ؤرِیس منٛز بناوٕنۍ أکِس ؤرِیس منٛز چھِ مےٚ 10 لچھ سیٖڈ ہاوٕنۍ ڈپارٹمنٹ آف فشریٖزس تہٕ الحمدُاللہ یِمن ریسوین منٛز چھِ وٕنکیٚس یِمن 2 ریسوین منٛز چھِ 25,000 یِم اَسہِ سیٖڈ تھٲمٕتۍ چھِ پننہِ خٲطرٕ کیازِ ایریا حساب چھُ واریاہ بوٚڑ بیٚیہِ چھو تۄہہِ پَیی سیٖڈ یہ اتھ لگان واریاہ ٹایم اتھ سیٖڈس یہ گژھِ 2000 تہٕ کیاہ چھِ تِم ونان 2023 منٛز گژھِ یہِ فُلی ایسٹیبلشڈ حال چھِ ان کنسٹرکشن تہٕ بہٕ چھُس امہِ موٗجوٗب تہِ ونان یِمن تہِ سیٖڈ آسہِ وٕنکیٚس ضروٗرت ییٚمہِ دوٗردرشن کہِ حوالہٕ ییٚمہِ سیٖڈ آسہِ ضروٗرت 5 گرام 10 گرام تِمن ہٮ۪کہٕ بہٕ سیٖڈ وٕنکیٚس تہِ ایمپاور کٔرِتھ. کوٗتاہ ٹایم چھُ یہِ سیٖڈ تیار گژھنس منٛز لگان؟ اتھ چھِ لگان یتھ سیٖڈس چھِ لگان 7 رٮ۪تھ یوٗت ٹیمپریچر آف واٹر یوٗتاہ آسہِ تیوٗت چھُ جلدی گژھان اگر 13 ڈگری 12 ڈگری آسہِ ٹیمپریچر تیوٗت چھُ گژھان جلدی تہٕ تہٕ اڑٮ۪ن چھِ یُس اَسہِ یوٗکہِ سیٖڈ بنوو تتھ گوٚو 40 ڈیز لٔگۍ تتھ ہیچ گژھنس منٛز ایمبریو بنیو 40 ڈیزو بعد بنیو تہٕ 7 رٮ۪تھ چھِ لگان اتھ 5 گرامس بننس منٛز. ییٚمہِ ساتہٕ تۄہہِ کُنوا کانٛہہ لاٹ امہِ منٛز امہِ سیٖڈ منٛز؟ یس اسہِ کوٚن لگ بگ الحمدُاللہ 3-4 لچھن کُن اسہِ یوٗکہِ سیٖڈ 1,10,000 سیٖڈ اوس اسہِ پننہِ جایہِ اپراکزِمیٹلی کوٚڑمُت ریشو تمہِ مٔزیٖد کوٚر اسہِ ڈسٹربیوٗشن چاہے اسہِ سالیہ چھُ پنُن یِوان چاہے اسہِ یہِ آمڈ چھُ یِوان یا سکھڑس چھُ یِوان اسہِ کوٚر ژۄپٲرۍ انٛدر کوٚر اسہِ ڈسٹربیوٗٹ یہِ سیٖڈ پنُن. کمہِ حساب چھُو تُہۍ یہِ سیٖڈ کٕنان ییٚتہِ؟ اتھ یِتھ کٔنۍ زن گاڈٕ أسۍ وٕچھان چھِ کِلوٗ حساب چھِ أسۍ کٕنان تہٕ کِلوٗوس کیٛاہ آسہِ ریٹ تہٕ یہِ سیٖڈ کمہِ حساب چھُو تُہۍ کٕنان؟ سیٖڈ چھِ أسۍ کٕنان گرامہٕ حساب یوٗت گرام آسہِ تمی حساب بیٚیہِ ییٖژاہ أکِس فارمس سٕنٛز کیپبلٹی آسہِ چاہے سُہ ییٚژھِ 10 گرام تہٕ 10 گرام دِمو. 10 گرام کۭتِس چھُ پیوان؟ 10 رۄپیہِ چھُ یہِ گژھان اتھ چھُ ڈپارٹمنٹ آف فشریٖزن بنومُت گرامس رۄپے تِتھے کٔٹھۍ أسۍ چھِ 5 گرام کٕنان کٲنٛسہِ 5 گرام چھِ أسۍ تٔمِس کٕنان 5 رۄپین اکھ گُرُن چھِ أسۍ 5 رۄپین کٕنان. یِتھ کٔنۍ زن تۄہہِ ووٚنوُ کہِ مارکیٹنگ ہٕنٛز کتھ چھیڑوٕ تۄہہِ تہٕ مارکیٹنگ ہٕنٛز اگر أسۍ کتھ کرو تہٕ کیُتھ چھُ یتھ مارکیٹ چھُ الحمدُاللہ یتھ 2018 منٛز 19 منٛز وٕچھ مےٚ مارکیٹنگ وٕچھ مےٚ کٔشیٖر منٛز کیازِ کورونا وایرس تہِ اوس مگر مارکیٹنگ ٲس تمہِ ساتہٕ تہِ اصل الحمدُاللہ وٕنکیٚس تہِ چھِ اصل وٕنکیٚس آو یہِ 1 ڈسٹرک 1 پروڈکٹ ڈسٹرک اننت ناگ یہِ آسہِ تۄہہِ بوٗزمُت تہِ 1 ڈسٹرک 1 پروڈکٹ آو یہِ مانا ہوا یِتھ کٔٹھۍ رایس باول آف انڈیا چھُ پُلوامہ یِوان تِتھے کٔٹھۍ بنوو ڈسٹرک کشمیٖر تِتھے کٔٹھۍ چھُ یہِ تہِ یِوان ماننہٕ 1 ڈسٹرک 1 پروڈکٹ ترٛاوٹہٕ خٲطرٕ. اگر زن وٕچھو أسۍ وۄنۍ تۄہہِ کوٗتاہ چھُو پرافٹ گژھان حٲصِل ایئرلی کۭژاہ انکم چھِ تۄہہِ پرافٹ یہِ ژٔٹِتھ خرچہٕ ورچہٕ ژٔٹِتھ؟ ایئرلی الحمدُاللہ یوٗتاہ سیٖڈ سٹاک آسہِ تمہِ مٔزیٖد تہِ چھُ کیازِ اگر وٕنکیٚس چھِ اَسہِ ایویلیبل 600 گرامٕز ٹُو 900 گرامٕز اتھ منٛز چھِ کینٛہہ یِم أسۍ ہُمہِ موٗجوٗب چھِ کران آن د بیس آف بریٖڈنگ پٔرپز یِم اَسہِ آسان باسان چھِ اَسہِ فِمیل چھِ اصل یا میل چھِ باسان تِم چھِ أسۍ سٹاکِنگ علاحدٕ تھاوان تمہِ موٗجوٗب یِم اَسہِ ہُم چھِ وٕنکیٚس 300 گرام چھِ گاڈٕ زیادٕ چھِ یِہے تہِ ڈِمانڈ نا مارکیٹنگ ہٕنٛز ڈِمانڈ سۄ چھِ آسان 300 گرام ٹُو 600 گرام چھِ آسان یہِ ڈِمانڈ ییٚتہِ تہٕ الحمدُاللہ یوٗتاہ فٲیدٕ یتھ ڈپارٹمنٹس تیُتھ چھُنہٕ مےٚ وُنہِ وٕچھمُت کُنہِ ڈپارٹمنٹس منٛز. گوٚو تُہۍ چھِو مطمعین پننِس کارس یُس تۄہہِ کار کوٚروٕ تہٕ یہِ ہسا سپود فٲیدٕ منٛد ثٲبت الحمدُاللہ الحمدُاللہ تہٕ بہٕ چھُس یژھان امہِ مٔزیٖد مےٚ آسن وٕنکیٚس واریاہ یوٗتھ وٕچھان تِم تہِ یوٗتھ یِم بِچٲرۍ پڑھا لِکھا آسن مگر آسن گرِ بِہِتھ مگر بہٕ چھُس تِمن یِہے نصیحت دِوان یہِ نصیحت ییٚمہِ دوٗردرشن کہِ حوالہٕ چھُس بہٕ یِہے دِوان ڈونٹ ویسٹ یور ٹایم اگر تُہۍ پنُن یہِ ٹایم یژھان چھُو ایمپاور کرنہٕ خٲطرٕ پننِس مٲلِس ماجہِ ہُنٛد سہارٕ بننہٕ خٲطرٕ تُہۍ کٔرِو کٲم پننٮ۪ن نرٮ۪ن زنٛگن پٮ۪ٹھ ؤتھِو تُہۍ گٔژھِو ڈپارٹمنٹ آف فشریٖز چاہے ڈپارٹمنٹ آف اینمل ہسبنڈری چھُ ہارٹیکلچر چھُ پِسِکلچر چھُ ایکوا کلچر چھُ کانٛہہ تہِ ڈپارٹمنٹ چھُ تُہۍ گٔژھِو پننٮ۪ن زنٛگن پٮ۪ٹھ کھڑا تُہۍ گٔژھِو تور تُہۍ ؤنِو تِمن اَسہِ چھُ یِتھ کٲٹھۍ اَسہِ چھُ پوٚرمُت یوٗتاہ أسۍ چھِ یژھان سیلف ایمپلایمنٹ کرنہٕ خٲطرٕ تہٕ باقٕے بہٕ ہٮ۪کہٕ یوٗتھن یُتُے یوتن ؤنِتھ ڈونٹ ویسٹ یور ٹایم پننٮ۪ن زنٛگن خٲطرٕ پننٮ۪ن زنٛگن پٮ۪ٹھ گٔژھِو پانے کھڑا. چلو سمیٖر صٲب تُہُنٛد کرو شُکریہ. ناظریٖن محترم اَسہِ دِیِو ییٚتی اِجازت تہٕ ؤلِو گژھو واپس سٹوڈیو. ارے ہرکو واہ بیج کیٹناشک اور آج کھاد بھی. ارے اتنا خرچہ کہاں سے؟ ارے خرچ کی چنتا کسے ہے، میرے پاس ہے یہ کسان کریڈٹ کارڈ. کارڈ؟
अरे बैंकों द्वारा जारी इस कार्ड से किसान उसकी सीमा तक की रकम कभी भी बैंक से निकलवा सकता है और खेती बाड़ी की सामग्री कभी भी खरीद सकता है। कार को भैया एक कार्ड मेरे लिए भी। किसान क्रेडिट कार्ड के लिए नजदीकी बैंक से संपर्क करें और पाएं ढेर सारे लाभ। नाजरीन वक्फ ब्रोह कर ट्राउट फिश फार्मरन पन तासुरात बयान यम पन ट्राउट फिश फार्मिंग यूनिट कायम कोर्मुत। अम अलाव सन कुदरती वसैलों सत मालामाल यथ मज दरियाब नाल झील मौजूद तो गर्ज फिश फार्मिंग असल स्कोप। अत सिलसिलस मज आव हाली फिश फार्मिंग मुतलिक सुकास्ट कश्मीरस मज ट्रेनिंग कम एवेयरनेस कैंप मुनक़द करना यमुक उन्वान ओस फिश फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन अंडर PMMSY स्कीम। अत आई श्रीनगर बांडीपुर तो बारामूला जिले फिश फार्मरन मुतलिक जानकारी तो ट्रेनिंग दिन। अत मेहमानी खसूसी स्कॉस्टिक VC डॉक्टर नज़ीर अहमद गनाई, डायरेक्टर एक्सटेंशन दिल मोहम्मद मखदूमी, डायरेक्टर फिशरीज तो नेबर पे कह मेहमान आमद। अत मौकस पे कर माहरीनो पन तासुरात पेश। वलियो वुचो प्रोग्राम किस यथ सेगमेंटस मज लबो मजीद जानकारी। पिछले साल भारत सरकार ने FFPO स्कीम नवंबर में लॉन्च की, जिसके तहत इसी प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के तहत फिशरीज फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन बनाए जाएंगे। ये फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन जो होंगे ये या तो कंपनीज एक्ट में होंगे या फिर कोऑपरेटिव एक्ट में होंगे। इसमें NCDC को एक इम्प्लीमेंटेशन एजेंसी माना गया है और NCDC को भारत सरकार ने टोटल 50 FFPO को प्रमोट करने के लिए नामित किया है। अब हम आते हैं कि इस स्कीम्स के क्या एम्स हैं, क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं। सबसे पहला ऑब्जेक्टिव है इकोनॉमिक एम्पावरमेंट। इकोनॉमिक एम्पावरमेंट का मतलब यह है कि जो अपने फिश फार्मर्स हैं उनको एक प्लेटफॉर्म पे ले आएंगे और उससे एक इकोनॉमीज ऑफ स्केल आएगी। जब ज़्यादा से ज़्यादा फिश फार्मर जुड़ेंगे तो एक इकोनॉमीज ऑफ स्केल आएगी और उनका इकोनॉमिक एम्पावरमेंट होगा और बार्गेनिंग पावर भी बढ़ेगी। जैसे इंडिविजुअल अगर कोई चीज़ करता है तो उसकी बार्गेनिंग पावर कम रहती है। जब कलेक्टिवली आप जाते हैं, जब आपके पास सामान ज़्यादा रहता है तो आपकी बार्गेनिंग पावर ज़्यादा हो जाती है। इसके साथ साथ प्रोडक्टिविटी को इन्हांस करना और रियलाइज बेटर रिटर्न्स, इंटरप्रेन्योरियल स्किल को डेवलप करना और साथ ही साथ एक सस्टेनेबल इनकम यानी आपके पास एक सतत आय का स्रोत होना चाहिए, डेवलप हो जाएगा इसके माध्यम से। और ओवरऑल जो है जो फिशर्स हैं, जो फिश फार्मर्स हैं, उनका वेलफेयर को इंश्योर करना, ये इसका एम्स और ऑब्जेक्टिव्स है। अब हम आते हैं कि मैंने आपको बताया कि रजिस्ट्रेशन जो होता है ये या तो कंपनीज एक्ट में हो सकता है या तो कोऑपरेटिव एक्ट में, लेकिन जो हम FFPOs प्रमोट करेंगे NCDC जो है उसका मैंडेट है कोऑपरेटिव सेक्टर के लिए ही काम करना। तो ये जो हमारे FFPOs होंगे वो सारे के सारे कोऑपरेटिव सेक्टर के होंगे। अब आते हैं कि इसमें जो सर्विसेज हैं क्या क्या दी जाएंगी FFPOs के माध्यम से। प्रोडक्शन एंड प्रोडक्टिविटी, इसमें प्रोडक्शन और प्रोडक्टिविटी को बढ़ावा देने के लिए काम किया जाएगा। पोस्ट हार्वेस्ट मैनेजमेंट एंड इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएशन, इसके साथ ही साथ जो आपके फिश प्रोडक्ट्स हैं उनकी मार्केटिंग और ब्रांडिंग की जाएगी। और PMMSY फ्रेमवर्क के अंतर्गत कोई और अगर स्कीम इसमें कोई और एक्टिविटी इसमें कवर होती है उसको भी इसमें कवर किया जाएगा। ये यूनिवर्सिटी है ना, ये यूनिवर्सिटी तुहद खतर चाट हल दर्जगाह ये कुछ डिग्री वराई पढ़ो तो लिखनो अमा क्या सा पढ़ो तो क्या सा लिखनो ये कि आज दुनिया बदलो, कारबार तौर तरीक बदले, सारी दह रावित बंडपोर पे शहर वसान आज सारी ये मोबाइल खंज सत्यान और योर पेवान गुन कहें। अजुक प्रोग्राम बनोमुत पन माहगीर हजरातन तो खवातीन हंद खातिर कित हेको तिहंदिस कारबारस मज वसत अनित। मुदा यह क्या वुछान सोन जमींदार सह मेहनत करान पान, सह पैदावार बढ़ावान,
خاص ایگریکلچرس اندر دودک پیداوار اینیمل ہسبنڈری اندر مازک پیداوار شیپ ہسبنڈری اندر یا تہ محنت کش ماہی گیرن ہند کار یم صبح پن کار کرنے خاطر نائ مز نیران ژھٹ مز شینس مز رودس مز تاپس مز پنہ معاش خاطر مگر بہس بارہا تہ ونان یم دہ کٲنٛسہِ نفرس آسان مکان کٕنُن تٔمِس ونان مکان کوٗت لگہِ سُہ چھُ ونان یہِ لگہِ 60 لچھ اگر أسۍ وٕچھو سُہ لگہِ نہٕ تیوٗت کِہیٖنۍ مگر یہِ چھُ تٔمۍ سُنٛد پٲداوار تٔمۍ سُنٛد گرٕ یتھ سکیٖمہِ ونان چھِ یہِ ہسا گٔیہِ FPO فارمر پروڈیوسر آرگنایزیشن تمیُک مطلب گوٚو ییٚمہِ نفرن یُس چیٖز پٲدٕ کوٚر تم گژھن نفر 4 یکوٹہٕ جمع گژھٕنۍ یکوٹہٕ جمع گٔژھِتھ گژھن تم امیُک مۄل ہُمِس مکان وٲلۍ سٕنٛدۍ پٲٹھۍ پانہٕ امہِ چیٖزُک مۄل کرُن وۄنۍ چھُے ژےٚ تہِ اندیشہِ اگر گرمہٕ کراے چھِ یورٕ چھِ وہرات چلان گاڈ ہے نہٕ کِہیٖنۍ آبہٕ منٛز کڑان یہِ گژھِ خراب ژٕ چھُکھ دپان غنیٖم اتھ چھُ 5 کیٛاہ 7 دی تہٕ بلاے ژھٕنُس مےٚ نیرِ پنُن کامہِ دۄہ چھُنہ مگر ییٚمہِ وِزِ ژےٚ پنُن FPO آسی بنٲوِتھ ژےٚ آسی یورٕ کنہِ کولڈ سٹوریج ژےٚ آسی یورٕ کنہِ پروڈیوس ژےٚ آسی یورٕ اسہِ CBBO والیو شیرِ کشمیٖر زرعی یونیورسٹی آسی ژےٚ ٹیکنالوجی دِژمٕژ چٲنۍ گاڈ گژھِ نہٕ ضایہِ گژھٕنۍ وقتس پٮ۪ٹھ ژٕ بناوکھ تتھ رنگہٕ رنگہٕ نیامژٕ رنگہٕ رنگہٕ ڈالہِ یِم ڈالہِ ژٕ کٕنِتھ ہٮ۪ککھ مثٲلی طور کر بہٕ وٕنکیٚنس تۄہہِ نِش پیش تِم کینٛہہ ٹیکنالوجی تِم کینٛہہ قدم معموٗلی قدم مگر یِم تُہنٛدِس اقتصادِیاتس منٛز واریاہ پیش روزان أسۍ چھِ ہیٚچھناوان سٲنۍ کٲمٕے چھےٚ ہیٚچھناوُن أسۍ کرو تۄہہِ معاونت تُہۍ کِتھٕ کٔرِو پننِس پروڈیوسس یہ سا یہ امیُک مۄل کِتھ کٔنۍ بڑٕ کم سے کم اسہِ 45 دۄہن دِنۍ تِمن 45 دۄہن منٛز چھِ اسہِ 120 کلاس تۄہہِ دِنۍ لیکچر پرناوٕنۍ اصل پٲٹھۍ بورڈس پٮ۪ٹھ تمہِ پتن چھِ أسۍ تُہۍ کُنہِ FPO یۄس بنیمٕژ آسہِ تِمن سۭتۍ 10 دۄہن تھاوٕنۍ شٲمِل یُتھ تُہۍ ہیٚچھِو یِم کِتھ کٔنۍ چھِ کار کران تۄہہِ منٛز تہِ یی سُہ گُن تمہِ پتن روزن 5 دۄہ 5 دۄہن منٛز ونن میٲنۍ یِم ساینس دان تۄہہِ تہِ بنٲیِو سا اکھ پروجیکٹ مطلب گوٚو تۄہہِ ہسا دِمو اکھ ماڈل یتھ پٮ۪ٹھ کٔرِو سا تُہۍ کٲم تُہۍ کٔرِو سا پنٕنۍ تحقیق پننہِ FPO وٕچ یُتھ تُہۍ پننٮ۪ن کۄٹھٮ۪ن پٮ۪ٹھ بالکل مضبوٗط تہٕ تیار گٔژھِو تاکہِ تۄہہِ ترِ فِکرِ اَسہِ کیٛاہ چھُ کرُن. कर्नल साहब आपका बहुत शुक्रिया. हमारी यूनिवर्सिटी को आपने एक CBBO के तौर से माना और 4 CBBOs के बारे में आपने बोला कि हम 4 CBBO बना के देंगे आपको. इसके लिए आपका बहुत शुक्रिया. और इस तरह से एक और ऑर्गेनाइजेशन है उसको बोलते हैं नाबार्ड एक दूसरी ऑर्गेनाइजेशन जो NCDC की तरह उन्होंने भी हमें CBBO माना है और ये हमें इख्तियार दिया है कि हम जो अपने ज़मींदार भाई हैं या हमारे जो फिशरमैन हैं इन सब को हम जमा करेंगे और उनको बोलेंगे एक मकसद के तहत हमने आपको जोड़ना है आपको NCDC नाबार्ड के थ्रू से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ. तो ये एक बड़ा मिशन है. हम आपका शुक्रिया करते हैं, धन्यवाद करते हैं और आप वहाँ से यहाँ आए और हमारे जो यहाँ बैठे सारे जो फिशरमैन हैं जो फार्मर लोग हैं इनके लिए आए हैं. मैं थोड़ा सा बतमत कर कोशिश पे वन हिंदुस्तान सरकार बोड़ बार बेड़ तुलमुत बोड़ बार दपान बम्बई मद्रास कलकत्ता बज बिल्डिंग तुम वुचान शाम टीवीस पे पत् आव इन जहनस में दुख हिंदुस्तान अति योत वन कहें बम्बई दिल्ली मद्रास कलकत्ता वुचान तुम बज तम बिल्डिंग बज रेल तम वन दपान हसा है नसब खुद ज्यादा हिंदुस्तान बसान सान गामन में दूर दराज इलाकन में सन लूक बसान. अगर ब्रो कुन पकुन तिमन योत लूकन हुंद ध्यान थवन कि वुचन जमीनी सतह पे सन लूक जमींदार बाकी मुंसलिक या सन फिशरमैन या तुम कित कटिस पकन ब्रो बे आव ये समझ कि मतलब यस वन सान सरसी हिंदुस्तान आबादी सान आबादी ठीक ठाक मगर यस वन जमीन अकिस आम जमींदार सह कम
5 کنال 10 کنال 15 کنال 20 کنال امہ ہوت زیادہ چھ مز زمیندار زمین سہ بچار زمیندار ہیکن تک 5-10 کنال پہ کہین تہ تہند بچہ ییٚلہِ میٹرک پاس کران سہ ونان 5 کنال پہ کوتاہ کھم بہ تو 5 کنال پہ کوتاہ روزگار بنہ مے مگر ضرورت ٲس امہِ کتھ ہٕنٛز کہ أسۍ وَنو تیٚلہِ کیٛاہ کرو أسۍ اگر أسۍ زٔمیٖن چھُ ژھۄٹان یِم زن یِم قدرتی یِم زن یہِ ؤسیٖل چھِ یِم چھِ ژھۄٹان تیٚلہِ کیٛاہ کرو دوٚپُکھ نسا أسۍ ہسا کرو کٲم أسۍ انو اکھ تِژھ اکھ سکیٖم انو تتھ سکیٖم منٛز ونو تُہۍ سٲری جُڑِو پانہٕ ؤنۍ ییٚلہِ تُہۍ پانہٕ ؤنۍ جُڑِو ییٚلہِ تُہۍ اِکوٹہٕ گٔژھِو اِکوٹہٕ ٲسِتھ ہیٚکِو تُہۍ واریاہ کینٛہہ کٔرِتھ تِمن تھوٚوُکھ ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ پانہٕ ؤنۍ جُڑِتھ تِمن تھوٚوُکھ ناو FPOs ہندوستانس دِیُتکھ ٹارگیٹ اکھ سٲرسٕے ہندوستانس دوٚپُکھ اَسہِ ہسا چھِ 10,000 FPO بناوٕنۍ 10,000 یِتھی گرُپ سانٮ۪ن زمیٖندار بایَن ہٕنٛدۍ اگر 10,000 تھاوو توتہِ آسن سانہِ کٔشیٖرِ منٛز چھِ اَسہِ کٔشیٖرِ منٛز ٹارگیٹ أسۍ گژھو 3 to 5,000 گرُپ بناوٕنۍ گوٚو مقصد چھُ یہِ کہ تُہۍ ییٚلہِ الگ الگ طریٖقو سانس چھُو پنُن یہِ بِزنس کران تتھ منٛز چھُنہٕ زیادٕ فٲیدٕ یُس زن تۄہہِ سٲنۍ ڈایریکٹر صٲبن بڑٕ تفصیٖلن ووٚن کہ اگر تُہۍ کٔرِو تُہۍ ہیٚکِو نہٕ کِہیٖنۍ کٔرِتھ تۄہہِ اگر پنٕنۍ گاڈٕ ییٚلہِ سۄ چھِ تۄہہِ بازرس منٛز مجبوٗری سبق کٕنٕنۍ تِمو ووٚن تہٕ یہِ کہ آز تامتھ چھُ سون زمیٖندار چاہے سُہ گٲون سۭتۍ چھُ کران سُہ ایگرِکلچر سۭتۍ چھُ کران سُہ ہارٹیکلچر سۭتۍ چھُ کران سُہ تۄہہِ سۭتۍ چھُ کران تٔمِس بِچار چھُ منڈین منٛز پنُن مال پٮ۪ٹھ تِمن زارٕ پار پیٚوان کَرُن میون مال ہیٚیِو نہٕ کِہیٖنۍ میون مال ہیٚیِو نہٕ سٲنۍ ژوٗنٛٹھۍ ٹرٛک ییٚمہِ ساتہٕ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ بمبے واتہِ بمبے منٛز یا دِلہِ منٛز وٲژ سُہ چھُ تَتہِ مجبوٗر ییٚمہِ ساتہٕ تِم آرٕدۍ چھِ آسان تٔمِس چھِ تِمن مےٚ ہسا أنۍ کٔشیٖرِ پٮ۪ٹھ ژوٗنٛٹھۍ یۄس تٔمِس تٔمِس یِم ریٹ دِنۍ سۄ چھِ تٔمِس رٹٕنۍ تَتہِ یِتھٕے کٔنۍ چھُو تُہۍ پنٕنۍ گاڈ انان بازرس منٛز چھُ واتناوان بازرس منٛز یُس ہٮ۪نہٕ وول یُس تۄہہِ ریٹ ونان چھُ تُہۍ چھِوس ونان پنٕنۍ کہِ یہِ ہسا چھُ مےٚ یوٗت وقت لوٚگمُت ییٖژاہ محنت سُہ چھُ ونان ہے نسا یوٗت مےٚ کم پیٚیہِ پتہٕ چھُ سُہ تُہنٛز مجبوٗری وٕچھان گوٚو یِم تمام یِم زن یِم خٲمی چھِ وٕنکیٚن کِس سسٹمس منٛز ییٚمہِ سۭتۍ نہٕ تۄہہِ زیادٕ فٲیدٕ چھُ سانٮ۪ن زمیٖندار باین زیادٕ فٲیدٕ چھُ آسان کِہیٖنۍ سُہ ازالہٕ کرنہٕ خٲطرٕ دوٗر کرنہٕ خٲطرٕ بنے اکھ سکیٖم FPO دوٚپُکھ اَسہِ ہسا چھِ بناوٕنۍ 10,000 توتہِ بناوو أسۍ کٔشیٖرِ منٛز 3 to 5,000 یِتھٕے کٔنۍ چھِ بیاکھ ونان مرکزی سرکارن رٔٹ بیاکھ اکھ سکیٖم کوآپریٹِو اکھ أکِس تھوٚوُکھ ناو FPO بیٚیِس تھوٚوُکھ ناو کوآپریٹِو دپان 3 لچھ کوآپریٹِو چھِ اَسہِ بناوٕنۍ ہندوستانس منٛز گوٚو 10,000 منٛز اگر أسۍ 3,000 FPO چھِ بناوٕنۍ 3 لچھن منٛز چھِ أسۍ واریاہ بناوٕنۍ گوٚو تمہِ خٲطرٕ چھِ أسۍ سٲری یِم زن أسۍ مُنسلک ڈپارٹمنٹ چھِ ییٚتٮ۪تھ بِہِتھ یونیورسٹی چھِ بِہِتھ رجسٹرار کوآپریٹِوز چھِ فشریٖز ڈپارٹمنٹ چھُ ایگرِکلچر ڈپارٹمنٹ چھُ ویٹرنری ڈپارٹمنٹ چھُ باقٕے ڈپارٹمنٹ اَسہِ چھِ سارنٕے سرکارن چھِ ذمہٕ وٲری دِژمٕژ أسۍ امیُک فٲیدٕ گژھِ تۄہہِ نِش واتُن ناظرین سان کرشی درشن ٹیم ہز وز یہ کوشش روزان کہ تہ تام وات صحیح زان تاکہ تھی سپدو مستفید تو مزید تہذ کت رائے یا مشور سنس پروگرامس متعلق سہ ہیٚکِو تُہۍ اَسہِ ای میل ذریعہ سوٗزِتھ سٲنۍ ای میل چھِ ddksrinagar@gmail.com تو بیاکھ ای میل چھِ ddksrinagar@yahoo.com ات سۭتۍ ووت سانہِ پروگرامُک وق اند اَسہِ چھِ اُمید زِ تۄہہِ آسیو سون آزُک یہِ پروگرام ٹارِ کھوٚتمُت انشاءاللہ آیند سپدِ تۄہہِ سۭتۍ بیٚیہِ مُلاقات وٕنکیٚنس دِیِو اَسہِ سارنٕے اجازت بِہِو تُہۍ تہِ خۄدایس حوالہٕ